प्यारे दोस्तों, बिल गेट्स पिछले कुछ सालों में ऐसे इंसान बन चुके हैं जिनको पूरी दुनिया बहुत सीरियस ले रही है और हर वक्त उनकी स्टेटमेंट का इंतजार करती है, क्योंकि हालिया अरसे में इनकी जानिब से जो बात भी की गई वो आगे चलकर हूबहू पूरी हुई। जैसा कि कोरोना वायरस के शुरू होते ही इन्होंने बता दिया था कि ये वायरस पूरी दुनिया में फैलेगा और इसकी वजह से मईशतें तबाह हो जाएंगी, और फिर पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह इनकी जानिब से की गई बात बिल्कुल सच साबित हुई। जबकि आपको ये भी बताते चले कि एक मरतबा फिर इनकी जानिब से कोरोना वायरस के हवाले से खतरनाक पेशगोई कर दी गई है, जिसने पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली है। यहाँ तक कि आलमी इदारे भी इस भयानक पेशगोई को देखते हुए सख्ते में आ चुके हैं। नाज़रीन ग्रामी, माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने हाल ही में समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर पूरी दुनिया को खबरदार करते हुए कहा है कि अब हम वबाई मर्ज के बदतरीन मरले में दाखिल हो सकते हैं, और ये ऐसा मरला होगा जिसमें बच जाने वाला खुशकिस्मत हो जाएगा, क्योंकि हम इस दौर की जानिब तेजी से जा रहे हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ बीमारियां होंगी। यहाँ तक कि अभी एक बीमारी खत्म न हुई होगी तो एक और खतरनाक बीमारी दुनिया को अपने घेरे में ले लेगी। लेकिन इनमें से सबसे ज्यादा खतरनाक कोरोना का नया वायरस ओमिक्रॉन वेरिएंट ही होगा, जो इतनी तबाही फैलाएगा जिसे सदियों तक याद रखा जाएगा। ये वायरस सबके घरों पर दस्तक देगा और हर घर में किसी न किसी को मुतासिर जरूर करेगा, और फिर ये वायरस इसी तरह आगे फैलता जाएगा जो देखते ही देखते सब कुछ तबाह करके रख देगा। इन्होंने मजीद कहा कि कुछ अरसा कबल तक ऐसा लग रहा था कि जिंदगी मामूल पर आ जाएगी, लेकिन फिर एकदम इस वायरस ने सर उठा लिया, जिसके बाद अब ऐसा लगने लगा है कि हम बदतरीन तबाही में दाखिल होने जा रहे हैं। इन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट पहले के कोरोना वायरस से ज्यादा तेजी से फैल रहा है और ये जल्द ही दुनिया के हर मुल्क को अपनी लपेट में ले लेगा और हर मुल्क की मईशत को गहरा नुकसान पहुंचाएगा। लेकिन अभी तक ये जाहिर नहीं हो सका कि ओमिक्रॉन आपको किस हद तक बीमार कर सकता है, ताहम हमें इसे संजीदगी से लेने की जरूरत है। उन्होंने लोगों को कोविड-19 वैक्सीन के बूस्टर शॉट्स लेने का मशवरा देते हुए कहा कि ये बेहतरीन तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है, लेकिन वैक्सीन लेने के साथ साथ हमें इस दौरान एक दूसरे का ख्याल रखना होगा, खास तौर पर उन लोगों का जो ज्यादा कमजोर या हसास है, चाहे वो सड़कों पर रहते हों या किसी और मुल्क में। इसका मतलब है कि हमें मास्क पहनने होंगे और बड़े वाकयात से गुरेज करना होगा और लाजमी तौर पर वैक्सीन लेना होगी, क्योंकि इसी में हमारी बका है। इन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन इतनी तेजी से हरकत करता है कि एक बार जब ये किसी मुल्क पर गलबा हासिल कर लेता है तो वहाँ इसकी लहर 3 माह से भी कम वक्त में हर चीज तहस नहस कर देती है। लेकिन मुझे फिर भी यकीन है कि अगर हम सही इक़दामात करें तो 2022 में ये वबा खत्म हो सकती है। प्यारे साथियों, याद रहे कि आलमी इदारे सेहत यानी WHO के डायरेक्टर जनरल ने पहले ही कह दिया है कि जिंदगी खत्म करने से बेहतर है कि हम अपनी छुट्टियां खत्म कर दें, क्योंकि इस वक्त अमेरिका में ओमिक्रॉन के केसेस तेजी से फैल रहे हैं। यहाँ तक कि कोरोना के नए केसेस में 73% केसेस ओमिक्रॉन से वाबस्ता है। ये भी ख्याल रहे कि बर्तानिया में अब तक ओमिक्रॉन के 37,000 से ज्यादा तस्दीक शुदा केसेस सामने आ चुके हैं, जिनमें ज्यादातर केसेस पिछले 2-3 दिनों में पाए गए हैं, जबकि ओमिक्रॉन से मुतासरा 12 अफराद की मौत भी हो चुकी है। वहीं हिंदुस्तान में मर्कजी वजारत सेहत ने मंगल के रोज कहा कि नया कोरोना वेरिएंट ओमिक्रॉन डेल्टा वेरिएंट से 3 गुना ज्यादा मुतअद्दी है, लेकिन अगर हम हर मुमकिन एहतियात करें तभी इस वायरस से महफूज रह सकेंगे। बिल गेट्स का मजीद कहना था कि अगर हमने इस वबा पर काबू पा भी लिया तो इस वायरस के बाद जिंदगी बिल्कुल भी वैसी नहीं रहेगी जैसी इस वबा से पहले हुआ करती थी, बल्कि 2023 के आखिर तक लोगों में छोटी छोटी बेशुमार बीमारियां जन्म लेने लगेंगी, जिनका अचानक एहसास तो नहीं होगा, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता इंसानों के अंदरूनी आज़ा को मुतासिर करेंगी, जिसका अंजाम इंतहाई भयानक होगा। दोस्तों, इसके साथ साथ दुनिया के अमीर तरीन अफराद में शामिल बिल गेट्स ने दुनिया को अगली खतरनाक तरीन वबाओं के लिए भी तैयार रहने की हिदायत कर दी है, जो जाहिरी तौर पर इंसानों के लिए वबाले जान बन जाएगी। जबकि बिल गेट्स का मजीद कहना है कि ये आने वाली वबाएं पिछली तमाम वबाओं से ज्यादा खतरनाक होंगी, और अगर अभी से इन बीमारियों की तैयारी जंगी बुनियादों पर न की गई तो दुनिया को बहुत बड़े खतरे से दोचार होना पड़ सकता है। बिल गेट्स ने कहा कि मुस्तकबिल में वबाओं को रोकने के लिए अरबों डॉलर सालाना की सरमायाकारी की जरूरत होगी, और अगर हमने पहले से ही वबा से बचने के लिए सरमायाकारी न की तो हमें मजीद नुकसान उठाना पड़ेगा, जिसकी दुनिया कभी भी मुतहम्मिल नहीं हो सकेगी।
جیسے کرونا وائرس کی وبا کی ہمیں 28 خرب ڈالر قیمت ادا کرنا پڑی ہے۔ اپنے پیام میں بل گیٹس نے کہا ہے کہ اس دور کی بیماریوں کی تشخیص اور ویکسین کی تیاری کی ٹیکنالوجی میں ترقی کے ساتھ عالمی طور پر وبا کے خطرے سے خبردار کرنے کے لیے باقاعدہ نظام کا قیام بھی ضروری ہے، جو کئی وباؤں کے باوجود ابھی تک نہیں کیا جا سکا۔ پیارے ساتھیوں، بل گیٹس کی جانب سے پوری ہونے والی پیشگوئیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ بیماریاں اللہ کی طرف سے عذاب بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ یہ سب کچھ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہو رہا ہے، اور اس سازش کا مقصد انسانوں کو کم کر کے باقی رہ جانے والے کچھ انسانوں پر حکومت کرنا اور ان کو غلام بنا کر اپنا حکم چلانا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس مشن کا آغاز تو بہت عرصہ پہلے ہی ہو چکا ہے، اور اس مقصد کے لیے ان شیطانی طاقتوں نے ہمارے درمیان کچھ ایسے مہرے بھیج رکھے ہیں جو اس ناپاک مشن کو کامیاب بنانے کے لیے سرگرم ہیں۔ انہی شیطانی مہروں میں سے ایک بہت بڑا مہرہ بل گیٹس ہے۔ جی ہاں دوستو، بل گیٹس، جسے ہم صرف مائکروسافٹ کے بانی کے طور پر جانتے ہیں، لیکن اس کو بھیجنے کا مقصد اس سے بالکل الگ ہے، کیونکہ یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ دنیا میں وقوع پذیر ہونے والی تبدیلیوں کا علم بل گیٹس جیسے انسان کو پہلے سے ہی کیوں ہو جاتا ہے، اور وہ کیسے آنے والے وقت کے بارے میں ہو بہو بتا دیتا ہے، اور پھر حیران کن طور پر ویسے ہی ہوتا ہے۔ اور اس عمل کو دیکھ کر یہ بات ظاہر ہو جاتی ہے کہ دنیا کو کب، کیسے اور کس طرف لے کر جانا ہے۔ اس کا اسکرپٹ بہت پہلے ہی لکھا جا چکا ہے، اور اب اسی اسکرپٹ پر عمل کیا جا رہا ہے۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے کہ جب 2015 میں کرونا وائرس کا نام و نشان بھی نہیں تھا، تو ایک انٹرویو دیتے ہوئے بل گیٹس نے اس وائرس کی پیش گوئی کر دی تھی اور بتایا تھا کہ یہ وائرس دنیا میں شدید تباہی مچائے گا، جس سے نہ صرف جانی نقصان ہوگا بلکہ اس بیماری کی وجہ سے کاروبار بھی بند ہو جائیں گے۔ اس انٹرویو میں بل گیٹس کا مزید کہنا تھا کہ کچھ سالوں کے بعد آنے والا وائرس تباہی مچانے کے بعد وبا کی شکل اختیار کر لے گا، جس کے بعد ویکسین متعارف کروائی جائے گی، اور پھر وہ شخص ہی اس وبا سے بچ پائے گا جو مکمل طور پر اس ویکسین کو لگوا لے گا۔ جب اس انٹرویو میں بل گیٹس سے سوال کیا گیا کہ آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ دنیا میں کس کس شخص نے ویکسین لگوا لی ہے اور کون ابھی باقی ہے، تو اس سوال کے جواب میں بل گیٹس کا کہنا تھا کہ ہمارے پاس ایسا ڈیجیٹل نظام ہے جس سے ہم یہ بآسانی پتہ لگا لیں گے کہ دنیا میں موجود کس شخص نے ویکسین لگوا لی ہے اور کون کتنا صحتیاب ہو چکا ہے۔ لہٰذا دوستو، آج آپ دیکھ لیں کہ کس طرح یہ تمام باتیں ہو بہو پوری ہوئی، اور اب یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اومیکرون کے حوالے سے بھی بل گیٹس کی پیشگوئی پوری ہوگی۔ لہٰذا ہمیں اس وائرس کے مقابلے کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ واضح ہے کہ اومیکرون کئی یورپی ممالک میں اس وقت کووڈ کی سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والی قسم ہے، جبکہ براعظم یورپ میں عالمی ادارہ صحت کے اعلیٰ ترین عہدیدار ہانس کلوگ نے کہا ہے کہ متاثرین کی تعداد میں اضافہ یہاں کے ممالک کے نظام صحت کے انہدام کے قریب لا کر کھڑا کر دے گا۔ اسی طرح جرمنی نے اعلان کیا ہے کہ 28 دسمبر سے نجی محفلوں میں صرف 100 لوگوں کی شرکت کی پابندی دوبارہ نافذ ہو جائے گی، جبکہ نائٹ کلبز بند کر دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ 28 دسمبر کے بعد سے ہی فٹ بال میچز بھی صرف بند دروازوں کے پیچھے ہوں گے، اور اس کے علاوہ فن لینڈ میں بھی شراب خانوں اور ریستورانوں کو 24 دسمبر کی رات 10 بجے بند ہو جانا ہوگا، اور اس کے بعد 28 دسمبر سے 3 ہفتوں کے لیے ریستورانوں کو 6 بجے بند ہونا ہوگا، جبکہ نشستیں محدود رکھی جائیں گی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو اس موذی وبا سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ جی تو معزز دوستو، آپ کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔